अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजलुल हज़्ना सहला इज़ा शि'त। पुरानी मालूमात में सवाल जवाब के। सुनिए, इसमें बहुत से तरीक़े के सवाल हैं जो आपके दिल में भी कभी आते होंगे या आपको थोड़ी बहुत इससे मालूमात ज़रूर होगी इंशाअल्लाह। आप गौर से सुनिए और मुझे हौसला अफजाई कीजिए कि मैं आपको कुछ थोड़ी बहुत बातें बताती रहूं और आप इस पर अमल करती रहें। मुझे भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए अल्लाह ताला कि मैं पढ़ूं और अमल भी करूं। ये नहीं कि सिर्फ पढ़ के सुना दिया और ख़ुद अमल ना किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल: कुरान मजीद में कितनी बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अय्युहन नबियो कहकर मुखातिब किया गया है? यानी अल्लाह ताला ने या अय्युहन नबियो, ए नबी, ये कहकर मुखातिब किया है। तो जवाब है 11 बार। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गिरामी कुरान मजीद में कितनी बार आया है? जवाब: इसमें गिरामी यानी उनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 बार आया है और इसमें गिरामी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 बार आया है। सवाल: हज़रत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने बड़े मोहब्बत भरे अलक़ाबात से मुखातिब किया है। कुरान मजीद में ऐसे कम अज़ कम 3 अलक़ाब की निशानदही कीजिए। यानी अल्लाह पाक ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा अच्छे अलक़ाब से बात की है। जैसे जवाब: यासीन नंबर 1, गोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही से खिताब किया है। या अय्युहल मुद्दस्सिर, यह भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब किया है कहकर। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल, यह भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब किया है ये अल्फाज कहकर। सवाल: हुजूर अकरम के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर काबा के वक्त क्या दुआ की थी? जवाब: ऐ रब, उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर के वक्त क्या दुआ की थी? जब काबे की तामीर किसने की? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त क्या दुआ की? जवाब: ऐ रब, हमसे ये खिदमत कबूल फरमा तो सब की सुनने और सब कुछ जानने वाला है। ऐ रब, हम दोनों को अपना मुस्लिम मती फरमान बना दे। दोनों यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, उन दोनों ने ही काबे की तामीर फरमाई थी। ऐ रब, हम दोनों को अपना मुस्लिम मती फरमा बना दे। हमारी नस्ल से एक ऐसी कौम उठा जो तेरी मुस्लिम हो। हमें अपनी इबादत के तरीक़े बता और हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा। तू बड़ा माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। और ऐ रब, इन लोगों में ख़ुद इन्हीं की कौम से एक ऐसा रसूल उठाइयो जो इन्हें तेरी आयात सुनाए, इनको किताब और हिकमत की तालीम दे और इनकी ज़िंदगियाँ संवारे। तू बड़ा मुक़्तदर और हकीम है। अल-बक़रा 127 से 129 तक। सवाल: अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का मुद्दा क्या बनाया है, क्या बताया है? हुजूर, ये सवाल है, अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का मुद्दा क्या बताया है, यानी कि मकसद क्या बताया है? जवाब: मैंने तुम्हारे दरमियान खुद तुम में से एक रसूल भेजा जो तुम्हें मेरी आयात सुनाएगा, तुम्हारी ज़िंदगियों को संवारता है। मैंने तुम्हारे दरमियान खुद तुम में से एक रसूल भेजा जो तुम्हें मेरी आयात सुनाता है, तुम्हारी ज़िंदगियों को संवारता है, तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है और तुम्हें वो बातें सिखाता है जो तुम न जानते थे। अल-बक़रा 151, सूरह अल-बक़रा 151 आयत। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गिरामी अहमद कुरान मजीद के किस पारे और सूरे में आया है? जवाब: 28वें पारे में सूरह सफ़ आयत नंबर 6 में आया है। सवाल: कुरान मजीद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जिन आयत में आया है उनका तर्जुमा और हवाला बताइए। जवाब: वो अल्लाह ऐसा है कि अल्लाह ने अपने रसूल को हिदायत का सामान कुरान मजीद दिया और सच्चा दीन इस्लाम देकर दुनिया में भेजा है ताकि इसको तमाम दीनों में गालिब करे। और अल्लाह काफ़ी गवाह है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सूरह फतह 29 आयत।
नंबर 2, हकीकत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर एहसान किया जबकि इनमें इन्हीं की जिन्स से एक ऐसे पैगम्बर को भेजा कि वो इन लोगों को अल्लाह ताला की आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाते हैं और इन लोगों के ख्यालात और रसूमात को जहालत से सफाई करते हैं और इनको किताब और फ़हम की बातें बताते रहते हैं। आल इमरान 164। नंबर 3, और ना वो अपनी ख्वाहिश नफसानी से बातें बनाते हैं इनका इरशाद तो निरी वही है जो इन पर भेजी जाती है, यानी अपनी तरफ से बातें नहीं करते, इनके ऊपर अल्लाह की वही आती है, वही बातें वो बताया करते थे। सूरह नजम 4 आयत। ऐ लोगों, तुम्हारे पास ऐसे पैगम्बर तशरीफ़ लाए हैं जो तुम्हारी जिन्स बशर से हैं, जिनको तुम्हारी मज़रत की बात नहायत गिरा गुजरती है, जो तुम्हारी मनफ़ात के बड़े ख्वाहिशमंद रहते हैं। यह हालत तो सबके साथ है, फिर बिलखुसूस ईमानदारों के साथ तो बड़े शफ़ीक़ और मेहरबान हैं। सूरह अहज़ाब 6 आयत। नबी मोमिनीन के साथ खुद इनके नफ्स से भी ज़्यादा ताल्लुक़ रखते हैं, मुसलमानों पर अपनी जान से भी ज़्यादा आपका हक़ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और ताज़ीम बदरजा कमाल वाजिब है। सूरह अहज़ाब 6। मुसलमान ही नहीं हो सकता जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत न करे। तुम लोगों के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में एक उम्दा नमूना था और हमेशा रहेगा। सूरह अहज़ाब 28 आयत। और रसूल तुमको जो कुछ दे दिया करें वो ले लिया करो और जिस चीज़ के लिए तुमको रोक दें तो रुक जाया करो। सूरह हशर 7 आयत। जिस शख्स ने रसूल की अताअत की इसने अल्लाह की अताअत की। सूरह निसा 8 आयत। और जो शख्स अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करेगा सो वो बड़ी कामयाबी को पहुँचेगा। सूरह अहज़ाब 71 आयत। आप फरमा दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो तुम लोग मेरी इत्बा करो, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करने लगेंगे और तुम्हारे सब गुनाहों को माफ़ कर देंगे और अल्लाह ताला बड़े माफ़ करने वाले और बड़ी इनायत फरमाने वाले हैं। आल इमरान 41। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको इस शान का रसूल बनाकर भेजा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए गवाह होंगे और आप मोमिनीन की बिशारत देने वाले और कुफ़ार के डराने वाले हैं। सबको अल्लाह की तरफ से इसके हुक्म से बुलाने वाले हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोशन चिराग हैं। सूरह अहज़ाब 45 आयत। और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। सूरह अंबिया 107 आयत। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक हुस्ना के आला पैमाने पर हैं। अल-क़लम 4। और अनक़रीब अल्लाह ताला आपको आखिरत में बकसरत नेमतें देगा सो आप खुश हो जाएंगे। ज़ुहा 5। और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर आपका ज़िक्र बुलंद किया। अशरा 4। और अल्लाह ताला ने आप पर किताब और इल्म की बातें नाजिल फरमाई और आपको वो बातें बतलाईं जो आप न जानते थे और आप पर अल्लाह ताला का बड़ा फजल है। सूरह निसा 113। यकीनन अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, तो ऐ ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात व सलाम भेजते रहा करो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कुरान मजीद और बारगाह इलाही में बनी आदम की पेशी। सवाल, क़यामत के दिन इंसान की बेबसी का क्या आलम होगा? क़यामत के दिन इंसान कितना बेबस और कितना परेशान हाल होगा? जवाब, इस रोज़ आदमी अपने भाई और अपनी माँ और अपने बाप और अपनी बीवी और अपनी औलाद से भागेगा। इसमें से हर शख्स पर इस दिन ऐसा वक्त आएगा कि इसे सिवाय अपने किसी का होश न होगा, सिर्फ वो नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, यानी अपने अलावा उसे किसी की फ़िक्र न होगी। सूरह अबस 34 से 37 तक। सवाल, हशर के दिन मुजरिम लोग किस तरह आपस में झगड़ेंगे? जवाब, और ये लोग जब इकट्ठे अल्लाह के सामने बेनकाब होंगे तो इस वक्त इनमें से जो दुनिया में कमज़ोर थे वो इन लोगों से जो बड़े बड़े हुए थे कहेंगे, दुनिया में हम तुम्हारे ताबे थे, अब क्या तुम अल्लाह के हिसाब से हमको बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हो? वो जवाब देंगे, अगर अल्लाह ने हमें निजात की कोई राह दिखाई होती तो हम ज़रूर तुम्हें भी दिखा देते, अब तो यकसा हैं,
اب تو یکساں ہے خواہ ہم جزا فضا کریں یا صبر، بہرحال ہمارے بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ اور جب فیصلہ چکا دیا جائے گا تو شیطان کہے گا حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے جو وعدے تم سے کہے تھے وہ سب سچے تھے، اور میں نے جتنے وعدے کیے تھے اس میں سے کوئی بھی پورا نہ کیا، میرا تم پر کوئی زور تو نہ تھا، میں نے تو اس کے سوا کچھ نہیں کیا کہ اپنے راستے کی طرف تمہیں دعوت دی اور تم نے میری دعوت پر لبیک کہا۔ اب مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ ہی کو ملامت کرو، یہاں نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں اور نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں اور نہ تو میری۔ اس سے پہلے جو تم نے مجھے خدائی میں شریک بنا رکھا تھا میں اس سے بری الزما ہوں۔ ایسے ظالموں کے لیے تو دردناک سزا یقینی ہے۔ ابراہیم 21:22۔ یعنی اللہ بھی دعوت دیتا ہے اور شیطان بھی دعوت دیتا ہے، تو ہم شیطان کی دعوت کو تو مان لیتے ہیں اور اللہ کی دعوت کو نہیں مانتے۔ جو 5 وقت نماز اذان کی آوازیں آ رہی ہیں اس کو ہم نہیں سنتے، اس کی طرف ہم نہیں بھاگتے، ہمارا دل نہیں جاگتا، اور شیطان اگر ہمیں کوئی پکچروں وغیرہ کی باتیں بتاتا ہے تو ہم فوراً بھاگ کھڑے ہوتے ہیں کہ فلاں بہت اچھی ہے، کہ فلاں بہت اچھی ہے، تو ہم اس کی طرف بھاگتے نظر آتے ہیں، پیسہ بھی خرچ کرتے ہیں اور مصیبتیں بھی مول لیتے ہیں، اور اس کی شیطان کی بات مان کے عذاب بھی اپنے سر پہ مسلط کر لیتے ہیں۔ سوال: حشر کے دن انسان اپنے برے دوستوں سے بیزاری کا اظہار کس طرح کرے گا؟ جواب: اور اس روز ظالم انسان اپنے ہاتھ چبائے گا اور کہے گا کاش میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا ہوتا، ہائے میری کمبختی، کاش میں نے فلاں شخص کو دوست نہ بنایا ہوتا، اس کے بہکاوے میں آ کر میں نے وہ نصیحت نہ مانی جو میرے پاس آئی تھی۔ شیطان انسان کے حق میں بڑا ہی بے وفا نکلا۔ سوال: حشر کے دن جب کافر اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ان کا رب ان سے کیا پوچھے گا؟ جواب: کاش تم وہ منظر دیکھ کر سکو جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے۔ اس وقت ان کا رب ان سے پوچھے گا کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ یہ کہیں گے ہاں اے ہمارے رب، یہ حقیقت ہی ہے۔ اللہ فرمائے گا اچھا تو اب اپنے انکار کی حقیقت کی پاداش میں عذاب کا مزہ چکھو۔ آل انعام 30 سوال: حشر کے دن جنتی اور جہنمی لوگوں کی روانگی کا منظر کیسا ہوگا؟ جواب: وہ دن آنے والا ہے جب متقی لوگوں کو ہم مہمانوں کی طرح رحمان کے حضور پیش کریں گے اور مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح جہنم کی طرف ہانک لے جائیں گے۔ اس وقت لوگ کوئی سفارش لانے پر قادر نہ ہوں گے بجز اس کے جس نے رحمان کے حضور پر دانا حاصل کر لیا ہوگا۔ مریم 85-87۔ مریم صورت ہے 85-87 آیت ہے 85-87 تک۔ سوال: حشر میں کامیاب لوگ کون ہوں گے؟ جواب: آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب اپنے اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو۔ کامیاب دراصل وہ ہے جو وہاں دوزخ کی آگ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ آل عمران صورت 185 آیت۔ سوال: جہنم میں جانے والے گروہ آپس میں کس طرح جھگڑیں گے؟ جواب: اللہ فرمائے گا جاؤ تم بھی اسی جہنم میں چلے جاؤ جس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے گروہ جن و انس جا چکے ہیں۔ ہر گروہ جب جہنم میں داخل ہوگا تو اپنے پیش رو گروہ پر لعنت کرتا ہوا داخل ہوگا، حتیٰ کہ جب سب وہاں جمع ہو جائیں گے تو بعد والا گروہ پہلے گروہ کے حق میں کہے گا کہ اے رب، یہ لوگ تھے جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا، لہٰذا انہیں آگ کا دوہرا عذاب دے۔ جواب میں ارشاد ہوگا ہر ایک کے لیے دوہرا ہی عذاب ہے مگر تم جانتے نہیں ہو۔ اور پہلا گروہ دوسرے گروہ سے کہے گا اگر ہم قابل الزام تھے تو تم ہی کو ہم پر کون سی فضیلت حاصل تھی، اب اپنی کمائی کے نتیجے میں عذاب کا مزہ چکھو۔ الاعراف صورت 37-39 تک آیت۔ سوال: حشر میں اچھے لوگوں کو کس چیز کی بشارت دی جائے گی؟ جواب: اس دن تم مومن مردوں اور مومن عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کا نور ان کے آگے آگے اور ان کے دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا۔ ان سے کہا جائے گا کہ آج بشارت ہے تمہارے لیے، ان کے لیے جنتیں ہوں گی جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گی۔ الحدید صورت 12 آیت۔ سوال: حشر کے دن آدمی کتنے گروہوں میں اللہ پاک کے سامنے حاضر ہوں گے اور وہ کون کون سے ہوں گے؟ جواب: تم لوگ اس وقت قیامت کے دن 3 گروہوں میں تقسیم ہو جاؤ گے۔ دائیں بازو والے، سو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا، اور بائیں بازو والے تو بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا ٹھکانہ۔
اور آگے والے تو پھر آگے والے ہی ہیں، وہی تو مقرب لوگ ہیں، نعمت بھری جنتوں میں رہیں گے، اگلوں میں سے بہت ہوں گے اور پچھلوں میں سے کم، یعنی پہلے جو گزر چکی ہیں ان میں سے تو بہت زیادہ ہوں گے اور جو باقی آنے والے ہوں گے اس میں کم ہوں گے۔ مرصع تختوں پر تکیے لگائے آمنے سامنے بیٹھیں گے، ان کی مجلسوں میں ابدی لڑکے شراب چشمہ جاری سے لبریز پیالے اور کنٹراور ساغر لیے دوڑتے پھر رہے ہوں گے، جسے پی کر نہ ان کا سر چکرائے گا نہ ان کی عقل میں فطور آئے گا، اور وہ ان کے سامنے طرح طرح کے لذیذ پھل پیش کریں گے کہ جسے چاہیں چن لیں۔ حالانکہ شراب جو ہوتا ہے عربی میں شراب پینے والی چیز کو کہتے ہیں، یہ شراب نہیں ہے جو یہاں کی شراب ہوتی ہے۔ شراب کا عربی کا میننگ ہوتا ہے پینے والی چیز، اس کو اس شراب سے مطلب نہ لیا جائے جو یہاں کی شراب پیتے ہیں۔ اور پرندوں کے گوشت پیش کریں گے کہ جس پرندے کا چاہیں استعمال کریں، اور ان کے لیے خوبصورت آنکھوں والی حوریں ہوں گی، ایسی حسین جیسے چھپا کر رکھے ہوئے موتی۔ یہ سب کچھ ان اعمالوں کے جزا کے طور پر انہیں پیش کیا جائے گا، اور وہ دنیا میں کرتے رہتے تھے وہاں وہ کوئی بےہودہ کلام یا گناہ کی بات نہ سنیں گے، جو بات بھی ہوگی ٹھیک ٹھیک ہوگی۔ اور دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا، وہ بے خار بیریوں اور تہہ بہ تہہ چڑھے ہوئے کیلوں اور دور دور تک پھیلی ہوئی چھاؤں اور ہر دم روا پانی اور کبھی ختم نہ ہونے والے اور بے روک ٹوک ملنے والے بکثرت پھلوں اور اونچی نشست گاہوں میں ہوں گے۔ ان کی بیویوں کو ہم خاص طور پر نئے سرے سے پیدا کریں گے اور انہیں باکرا بنا دیں گے اپنے شوہروں کی عاشق اور عمر میں ہم سن۔ یہ کچھ دائیں بازو والوں کے لیے ہے، وہ اگلوں میں سے بھی بہت ہوں گے اور پچھلوں میں سے بھی بہت۔ اور بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا پوچھنا، وہ لو کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی اور کالے دھوئیں کے سائے میں ہوں گے، جو نہ ٹھنڈا ہوگا نہ آرام دہ۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس انجام کو پہنچنے سے پہلے خوشحال تھے اور گناہ عظیم پر اصرار کرتے تھے، یعنی یہاں پر جو دنیا میں بہت ہی زیادہ خوشحال تھے اور اللہ کے رسول کو للکارتے تھے، یعنی ان کی نافرمانی کرتے تھے، کہتے تھے کیا جب ہم مر کر خاک ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر رہ جائیں گے تو پھر اٹھا کر کھڑے کیے جائیں گے، اور کیا ہمارے باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کو یقین ہی نہیں آتا تھا جو پہلے گزر چکے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان لوگوں سے کہو یقیناً اگلے اور پچھلے سب ایک دن ضرور جمع کیے جانے والے ہیں جس کا وقت مقرر کیا جا چکا ہے۔ پھر اے گمراہ اور جھٹلانے والوں، تم شجر زقوم کی غذا کھانے والے ہو، اسی سے تم پیٹ بھرو گے اور اوپر سے کھولتا ہوا پانی پیو گے، اونٹ کی طرح ایسے پیو گے جیسے اونٹ پیتا ہے۔ یہ ہے بائیں بازو والوں کی ضیافت کا سامان روز جزا میں۔ الواقعہ 1 سے 56 تک، 1 آیت سے 56 آیت تک سورہ واقعہ۔ حشر کے دن انسانی چہروں کی کون کون سی حالتیں اور کیفیتیں ہوں گی؟ جواب، مجرم وہاں اپنے چہروں سے پہچان لیے جائیں گے، جو جرم کرنے والے ہیں یا جو اتباع اللہ اور رسول کی نہیں کرتے ہیں وہ چہروں سے پہچان لیے جائیں گے، اور انہیں پیشانی کے بال اور پاؤں پکڑ کر گھسیٹا جائے گا۔ کچھ چہرے اس روز دمک رہے ہوں گے، حشاش بشاش اور خوش و خرم ہوں گے، اور کچھ چہروں پر اس روز خاک اڑ رہی ہوگی اور کالوں چھائی ہوئی ہوگی۔ یہی کافر و فاجر لوگ ہوں گے۔ سورہ عبس 37 سے 42 تک۔ اس روز کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، اور کچھ چہرے اداس ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ برتاؤ ہونے والا ہے۔ القامہ 23 سے 25 آیت۔ جن لوگوں نے بھلائی کا طریقہ اختیار کیا ان کے لیے بھلائی ہے، اور مزید فضل ان کے چہروں پر روسیاہی اور ذلت نہ چھائی جائے گی، ان کے چہروں پر سیاہی اور ذلت نہ چھائی جائے گی۔ وہ جنت کے مستحق ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور جن لوگوں نے برائیاں کمائی ہیں ان کی برائی جیسی ہے ویسا ہی بدلہ وہ پائیں گے۔ ذلت ان پر مسلط ہوگی، کوئی ان کو بچانے والا نہ ہوگا۔ ان کے چہروں پر ایسی تاریکی چھائی ہوئی ہوگی جیسے رات کے سیاہ پردے ان پر پڑے ہوئے ہوں۔ وہ دوزخ کے مستحق ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ سورہ یونس 26-27۔